नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया टीवी। आपके साथ मैं हूं मीनाक्षी जोशी। सुबह के 10 बज चुके हैं और रोजाना की तरह मैं लेकर हाजिर हूं दमदार चैनल, जिसमें आपको दिखाने जा रही हूं इस वक्त की तमाम बड़ी खबरें। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जहां एक और माता रानी के दरबार में होंगे, तो वहीं सीएम योगी आदित्यनाथ राम दरबार में हाजिरी लगाएंगे। मोदी मिशन कश्मीर और योगी के मिशन 10 दोनों की खबरें दमदार 10 में। हरियाणा के लिए बीजेपी के संकल्प पत्र में क्या क्या होगा वो भी बताऊंगी। मायावती ने आज क्यों मीटिंग बुलाई, किन मुद्दों पर मंथन होगा, वन नेशन वन इलेक्शन को लेकर क्यों संग्राम मचा हुआ है, ऑपरेशन नंदी प्रहार आखिर क्या है, अकोला में साजिश वाला पत्थर किसने फेंका और भारत बांग्लादेश के बीच आज पहला टेस्ट होने वाला है। सारी खबरें होंगी आपके सामने, लेकिन सबसे पहले बात होगी धारा 370 पर कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस को मिले पाकिस्तान के साथ की। जी हां, इस वक्त की बड़ी खबर आपको दे दे। आर्टिकल 370 पर पाकिस्तान के रक्षा मंत्री ख्वाजा आसिफ का बड़ा बयान आया है। ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि आर्टिकल 370 पर पाकिस्तान कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस के समर्थन में है। ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि कश्मीर में आर्टिकल 370 की वापसी हो सकती है। जियो टीवी के इंटरव्यू में ख्वाजा आसिफ ने कहा कि कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस जम्मू कश्मीर में सत्ता में आ सकते हैं। ऐसे में उन्हें ये उम्मीद है कि 370 की वापसी हो जाएगी। अच्छा, अब ख्वाजा साहब, मेरा सवाल आपसे ये है कि नेशनल कॉन्फ्रेंस जो लेड बाय उमर अब्दुल्ला है, लेकिन फारूक अब्दुल्ला साहब जो उनके वालिद हैं उनका भी काफ़ी असर है, और कांग्रेस ये पहले भी एक दूसरे के इत्तेहादी थे, और शेख अब्दुल्ला साहब जो फारूक अब्दुल्ला के वालिद हैं, उन्होंने और नेहरू ने तय किया था 370 और 35 से। अब ये दोनों पार्टियां जो है, नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस, आज इलेक्शन में ये कह रही हैं जी कि अगर हम जीत गए तो हम 370 और 35A को, उसकी सस्पेंशन को ख़त्म कर देंगे। आपको लगता है कि ये पॉसिबल है? मेरा ख्याल है पॉसिबल है। देखें, बड़ी पोटेंट इस वक्त प्रेजेंस है वहाँ पे कांग्रेस की भी और नेशनल कांग्रेस की भी, दोनों की। और इस इशू के ऊपर जो है, मेरा ख्याल है कि जितनी मोटिवेट हुई है वादी की पॉपुलेशन, स्पेशली वादी से बाहर भी, लेकिन जो वादी में जो हुई है, तो मेरा ख्याल है कि उनको बहुत चांस है कि ये जो कोलिशन है ये हुकूमत में आए। और जैसे कि उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है, बल्कि ये एक इलेक्शन इशू बनाया हुआ उन्होंने कि स्टेटस जो है रिस्टोर होना चाहिए। तो स्टेटस अगर रिस्टोर हुआ तो काफ़ी हद तक जो एक हमारा भी बड़ा एहतजाज रहा है पिछले 4-5 साल में, गो के उन्होंने यही कहा था कि जुम्मे के दिन धूप में खड़े हो जाओ, और सरीना के बाद एक मीटर लगा दिया था, इसके अलावा कुछ भी नहीं किया था इमरान खान ने। तो लेकिन अगर रिस्टोर हो जाता है स्टेटस जो है, तो मैं समझता हूँ कि एक जो ग्रीवेंस है कश्मीरियों को, मकबूजा कश्मीर के जो रहने वाले जो हैं, वो किसी हद तक एक जो उनको एक इंजरी है, एक ज़ख्म जो आया हुआ है उनका मोदी की तरफ से, उसमें कुछ ना कुछ मुंदमिल ज़रूर होगा। अच्छा, जो कांग्रेस के तर्जुमान हैं उन्होंने इस इशू पे क्या बात की, जरा सुने। कश्मीर का दिल जख्मों से भरा हुआ, उन जख्मों पर मलहम लगाने का वक्त आ गया है। सबसे पहली प्राथमिकता हमारी ये है कि जम्मू कश्मीर को फिर से स्टेट का दर्जा मिले। जम्मू कश्मीर एक ऐसी रियासत जिसका हक छीन लिया गया, एक स्टेट था उससे स्टेटहुड छीन ली गई, उसको यूनियन टेरिटरी बना दिया। वो हक उसका फिर से मिलना जरूरी है और ये हक हम दिलवाएंगे। ये कांग्रेस कह रही है जी कि ये हक हम दिलवाएंगे, तो क्या हम ये कह सकते हैं कि आज पाकिस्तान की जो रियासत है और इंडियन कांग्रेस जो है वो एक पेज और नेशनल कांग्रेस एक पेज पे आ गए इस इशू पे? बिल्कुल, हमारा भी ये डिमांड है। जब से ये मोदी साहब ने ये वार किया हुआ है, एक कारी ज़रब लगाई हुई है कश्मीर के स्टेटस के ऊपर, अगर ये रिस्टोर हो जाता है, इस इलेक्शन में ये लोग जीत जाते हैं, ये रिस्टोर कर देते हैं, तो कश्मीर के लोगों का आपको पता है उसके बाद कितना एहतजाज हुआ था, और कितनी जो है उसके ऊपर कश्मीरियों के जो है वो
کلنگز ہوئیں کشمیریوں کو جس طرح بروٹلی جو ہے وہ یہ میں treat کیا گیا. آپ دوبارہ میں اس ایشو کی طرف نہیں جا رہا، لیکن آپ نے جو 5 اگست 2019 کا جو واقعہ ہے جس دن 370 کو سسپینڈ کیا گیا، اس سے صرف ایک مہینہ پہلے جنرل عاصم منیر کو ڈی جی آئی ایس آئی کے عہدے سے ہٹا کے فیض حمید کو ڈی جی آئی ایس آئی بنایا گیا تھا. اور پھر اس واقعے کے بعد یعنی کہ اتنا بڑا واقعہ ہو گیا جب عمران خان نے کہا کہ مودی جو ہے یہ ہٹلر ہے، اور کچھ مہینوں کے کچھ عرصے کے بعد کیا یہ پورا بیان سننے کے بعد آپ کے من میں یہ سوال کھڑا نہیں ہوتا کہ آخر کیوں پاکستان کے اس ایجنڈے کو نیشنل کانفرنس اور کانگریس پارٹی کا سمرتھن ہے، یا نیشنل کانفرنس اور کانگریس پارٹی کے ایجنڈے کو کیوں پاکستان کا سمرتھن ہے؟ بہرحال آپ کو ایک بار پھر بتا دیں، حامد میر جو کہ جیو ٹی وی کے اس کیپٹل ٹاک کو ہوسٹ کر رہے تھے، ان کے ساتھ پاکستان کے رکشا منتری خواجہ آصف بیٹھے ہوئے تھے، اور انہوں نے یہ بڑا بیان دیا. انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 370 پر پاکستان کانگریس اور نیشنل کانفرنس کے سمرتھن میں ہے. آئیے ایک بار آپ کو پھر سناتے ہیں کیا کہا پاکستان. اچھا، اب خواجہ صاحب میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ نیشنل کانفرنس جو لیڈ بائی عمر عبداللہ ہے، لیکن فاروق عبداللہ صاحب جو ان کے والد ہیں ان کا بھی کافی اثر ہے، اور کانگریس یہ پہلے بھی ایک دوسرے کے اتحادی تھے، اور شیخ عبداللہ صاحب جو فاروق عبداللہ کے والد ہیں انہوں نے اور نہرو نے طے کیا تھا 370 اور 35 سے. اب یہ دونوں پارٹیاں جو ہے نیشنل کانفرنس اور کانگریس آج الیکشن میں یہ کہہ رہی ہیں جی کہ اگر ہم جیت گئے تو ہم 370 اور 35A کو اس کی سسپینشن کو ختم کر دیں گے. آپ کو لگتا ہے کہ یہ پاسبل ہے؟ میرا خیال ہے پاسبل ہے. دیکھیں بڑی پورٹنٹ اس وقت پریزنس ہے وہاں پہ کانگریس کی بھی اور نیشنل کانگریس کی بھی، دونوں کی. اور اس ایشو کے اوپر جو ہے میرا خیال ہے کہ جتنی موٹیویٹ ہوئی ہے وادی کی پاپولیشن، اسپیشلی وادی سے باہر بھی، لیکن جو وادی میں جو ہوئی ہے، تو میرا خیال ہے کہ ان کو بہت چانس ہے کہ یہ جو کولیشن ہے یہ حکومت میں آئے. اور جیسے کہ انہوں نے پریس کانفرنس میں کہا ہے، بلکہ یہ ایک الیکشن ایشو بنایا ہوا انہوں نے کہ سٹیٹس جو ہے ریسٹور ہونا چاہیے. تو سٹیٹس اگر ریسٹور ہوا تو کافی حد تک جو ایک ہمارا بھی بڑا احتجاج رہا ہے پچھلے 4-5 سال میں، گو کہ انہوں نے یہی کہا تھا کہ جمعے کے دن دھوپ میں کھڑے ہو جاؤ، اور سرینا کے بعد ایک میٹر لگا دیا تھا. اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں کیا تھا عمران خان نے. تو لیکن اگر ریسٹور ہو جاتا ہے سٹیٹس جو ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک جو گریونس ہے کشمیریوں کو، مقبوضہ کشمیر کے جو رہنے والے جو ہیں، وہ کسی حد تک ایک جو ان کو ایک انجری ہے، ایک زخم جو آیا ہوا ہے ان کا مودی کی طرف سے، اس میں کچھ نہ کچھ مندمل ضرور ہوگا. اچھا، جو کانگریس کے ترجمان ہیں انہوں نے اس ایشو پہ کیا بات کی، ذرا سنیں. کشمیر کا دل زخموں سے بھرا ہوا، ان زخموں پر ملہم لگانے کا وقت آ گیا ہے. سب سے پہلی پراتھمکتا ہماری یہ ہے کہ جموں کشمیر کو پھر سے اسٹیٹ کا درجہ ملے. جموں کشمیر ایک ایسی ریاست جس کا حق چھین لیا گیا، ایک اسٹیٹ تھا اس سے اسٹیٹ ہوڈ چھین لی گئی، اس کو یونین ٹیریٹری بنا دیا. وہ حق اس کا پھر سے ملنا ضروری ہے، اور یہ حق ہم دلوائیں گے. یہ کانگریس کہہ رہی ہے جی کہ یہ حق ہم دلوائیں گے. تو کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ آج پاکستان کی جو ریاست ہے اور انڈین کانگریس جو ہے وہ ایک پیج اور پہ، نیشنل کانگریس ایک پیج پہ آ گئے اس ایشو پہ؟ بالکل ہمارا بھی یہ ڈیمانڈ ہے جب سے یہ مودی صاحب نے یہ وار کیا ہوا ہے، ایک کاری ضرب